हज़रत अली नाम है। मैं सवात कलाम उतरोड से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो डी चौक में जो तशद्दुद मेरे पे हुआ है वो सारे पाकिस्तान ने देखा हुआ है। खान साहब में पहली चीज़ तो ये कि वो करप्ट इंसान नहीं है, वो सारे दुनिया को पता है। वो पूरा पाकिस्तान इंशाल्लाह नहीं रोक सकता है, घर वालों को तो छोड़ लें आप, पुलिस नहीं रोक सकती है। इंशाल्लाह मैं खान जब तक वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनेंगे तो मैं इंशाल्लाह इस्लामाबाद में आऊँगा। अभी हम ग़ुलामी में हैं, मौजूदा जो हालात हैं हम ग़ुलामी में हैं। इंशाल्लाह इमरान खान नेक्स्ट हमारा वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और इंशाल्लाह हमें आज़ाद करके पूरी दुनिया को दिखाएंगे। हमने मार खाई है और भी इतना मार खा लिया, इंशाल्लाह और भी जज्बा पड़ेगा, इंशाल्लाह जज्बा ज़्यादा से ज़्यादा और भी बढ़ जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब है, तो उसके लिए क्या मैसेज है? उसके लिए ये मैसेज है कि इस जज्बे और जुनून को आप नहीं रोक सकते, इस ग़ुलामी हमें ये नामंजूर है। ठीक है, आपने जो गुलबड़ रखे हुए ये गुलबट है, ठीक है, इस गुलबड़ को हम नहीं मानेंगे। और इस जो बदमाश पुलिस आपने रखे हो, ख़ुद भी बदमाश है वो, इंशाल्लाह जो है ना इसको हम नहीं मानेंगे। ये गद्दार होता तो ये लोग आज तक उसको नहीं छोड़ते, खान साहब जेल में होता तो खान साहब ने इन लोगों में, चोर डाकू ये थे, इन्होंने जेल भी काटे, इन्होंने और भी जो है ना बहुत सज़ाएँ काटी है। खान साहब माशाल्लाह साफ़ सुथरा है, अपने घर बैठा है। बस जब दिखते हैं मतलब हमारा चांद नज़र आ जाते, वही हमारी मुलाकात है। फीलिंग्स तो क्या, ऐसे ही लगता है जैसे कोई सर्दियों में बर्फ़बारी में आपको ठंडा पानी फेंक दे, सारे बाल ऐसे खड़े हो जाते हैं। खान साहब के सिपाही वर्कर्स ऐसे होते हैं कि उनकी काल की देरी होती है, जोश में तो हर वक्त होते हैं। ये ज़रा मुश्किल सा सवाल पूछ लिया। उस वीडियो तो सोशल मीडिया पे काफ़ी आई थी, मतलब जो वो बयान करने के हालात नहीं थे, वो जो उसने विक्ट्री का निशान बनाया, डायरी उठाई, मतलब हर कोई दिल ही दिल में रो रहा था। कोई किसी के आंसू नज़र आ रहे थे, किसी के नहीं आ रहे थे। चोरों को पहचान गया हूँ मैं अच्छी तरह से, मुल्क के जो बड़े बड़े चोर हैं खान साहब की, ये मेरी लाइफ का टर्नओवर है, मैं उनको जान गया हूँ और पूरी आवाम जान गई है। इंशाल्लाह ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे और इलेक्शन होने वाले हैं बहुत जल्द। अली भाई वाली वीडियो देखें, वो बार बार वो देख के उसको जो है ना उसके होश मतलब ठिकाने आएंगे, मतलब वो होश में रहेगा। क्या नाम है आपका और डी चौक में आपके साथ क्या हुआ था? जी मेरा हज़रत अली नाम है। मैं सवात कलाम उतरोड से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो डी चौक में जो तशद्दुद मेरे पे हुआ है वो सारे पाकिस्तान ने देखा हुआ है। तो फिर भी हमारा जज्बा और जुनून इंशाल्लाह रोकने वाला नहीं है। अभी भी आपके सामने या रात के तकरीबन 8-9 बजने वाले या आपके सामने सिक्योरिटी कैम में मौजूद है। इंशाल्लाह खान के साथ हम खड़े रहेंगे। खान साहब में ऐसी क्या चीज़ है जो आपका जज्बा अभी तक वैसे का वैसा ही? खान साहब में बहुत चीज़ें हैं, क्योंकि वो खान साहब में पहली चीज़ तो ये कि वो करप्ट इंसान नहीं है। वो सारे दुनिया को पता है, सारे पाकिस्तान को पता है कि उसमें करप्शन के 1 रुपया आज तक इस चोरों ने और लुटेरों ने उसे साबित नहीं किया हुआ है। इंशाल्लाह वो जो है ना उस पर चोरी साबित नहीं होगी। तो आपकी वीडियो आपके घर वालों ने भी देखी है, उसके बाद उनका फिर रिस्पांस क्या था, क्या उन्होंने बोला? मेरा जो जज्बा है वो पूरा पाकिस्तान इंशाल्लाह नहीं रोक सकता है, घर वालों को तो छोड़ लें आप, पुलिस नहीं रोक सकती है। तो माँ बाप ने कॉल नहीं की वापस आओ बेटा? जी बिल्कुल, उन्होंने कॉल की थी और वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। मैंने उनको जो है ना तसल्ली दिए और उनके भी मैंने हौसला अफजाई की है। मैंने कहा इंशाल्लाह मैं खान जब तक वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनेंगे तो मैं इंशाल्लाह इस्लामाबाद में आऊँगा। तो खान साहब जो हैं इस मुल्क के लिए, एक फ्यूचर के लिए कितने ज़रूरी हैं, पाकिस्तानियों के लिए, आलम इस्लाम के लिए? यार वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस ख़ास काल पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उम्मती मुस्लिम के लिए ख़ास काल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, काफ़ी ज़रूरी है। खान साहब ने जो इस कौम को सबसे बड़ी चीज़ दी है शऊर के अलावा, वो क्या है? शऊर के अलावा पाकिस्तान को वो आज़ाद करना चाहता है। अभी हम ग़ुलामी में हैं, मौजूदा जो हालात हैं हम ग़ुलामी में हैं। इंशाल्लाह इमरान खान नेक्स्ट हमारा वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और इंशाल्लाह हमें आज़ाद करके पूरी दुनिया को दिखाएंगे। तो खान साहब ने जो ब्रेक बीच में 15 दिन की ये ले लिया है, कोई जज्बा ठंडा तो नहीं पड़ा? इंशाल्लाह और भी बढ़ जाएगा। जितना पुलिस से हमने मार खाई है और भी इतना मार खा लिया, इंशाल्लाह और भी जज्बा पड़ेगा, इंशाल्लाह जज्बा ज़्यादा से ज़्यादा और भी बढ़ जाएगा। तो मार खाने के बाद गुस्सा किस पे सबसे ज़्यादा आया था? राना सनाउल्लाह साहब पे। तो उसके लिए क्या मैसेज है? उसके लिए ये मैसेज है कि इस जज्बे और जुनून को आप नहीं रोक सकते, इस ग़ुलामी हमें ये नामंजूर है। ठीक है, आपने जो गुलबड़ रखे हुए ये गुलबट है, ठीक है, इस गुलबड़ को हम नहीं मानेंगे। और इस जो बदमाश पुलिस आपने रखे हो, ख़ुद भी बदमाश है वो, इंशाल्लाह जो है ना इसको हम नहीं मानेंगे। तो खान साहब ने भी वो वीडियो देखी होगी कि आपसे रब्ता किया फिर खान साहब ने वीडियो? जी मेरे से CM KPK ने रब्ता किया था, महमूद खान साहब ने रब्ता किया था,
تو اس کے بعد مراد سید کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اس نے جو ہے نا میرے ساتھ رابطہ کیا، اور KPK کے جو ہے نا جو بڑے بڑے منسٹر تھے انہوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا اور میرے حوصلہ افزائی کی. تو آپ دوسرے لانگ مارچ کے لیے بالکل تیار ہیں؟ بالکل، پہلے سے آپ کے سامنے بنے گالے میں ہم بیٹھے ہوئے. تو پاکستانی جو نکل نہیں پائے تھے، جن کے سامنے رکاوٹیں آئی تھیں، گرفتار ہوئے تھے، ان کو کوئی ایسا مشورہ دیں کہ وہ اس دفعہ رکاوٹیں جو ہیں وہ توڑ کے آ جائے خان صاحب کے لیے، کیا مشورہ دیں گے؟ انشاءاللہ پہلے تو ہم اس حکومت سے درخواست کریں کہ ہم پرامن احتجاج چاہتے ہیں، پرامن ہم اپنا جو ہے نا جو ہمارا مشن ہے ان کے نہیں لگتے تو انشاءاللہ ہم ان کو دکھا کے رہیں گے. پہلے جس طرح اٹک والا پل جو مین جو ہمارا تھا وہ جس طرح خان صاحب کی قیادت میں ہم لوگوں نے گرایا وہ پورے پاکستان نے دیکھے. اس دفعہ ہم پورے پنجاب سے پورے پاکستان سے درخواست کرتے ہیں کہ جو ہے نا پاکستان کے خاطر نکلیں اور اپنے بچوں کے خاطر نکلیں، اس قوم کے خاطر نکلیں. تو جو خان صاحب پر انہوں نے موجودہ حکومت نے غداری کے مقدمات بنانا شروع کر دی ہیں، خان صاحب کہیں سے آپ کو غدار لگتے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ یہ غدار ہوتا تو یہ لوگ آج تک اس کو نہیں چھوڑتے. خان صاحب جیل میں ہوتا تو خان صاحب نے ان لوگوں میں چور ڈاکو یہ تھے، انہوں نے جیل بھی کاٹے، انہوں نے اور بھی جو ہے نا بہت سزائیں کاٹی ہے. خان صاحب ماشاءاللہ صاف ستھرا ہے، اپنے گھر بیٹھا ہے. محمد نعمان خان ساؤتھ وزیرستان سے. کتنی خان صاحب سے محبت کرتے ہیں جو رات کے اس پیر بھی خان صاحب کے لیے کھڑے ہیں؟ میرے خیال میں دکھ رہا ہے آپ لوگ، یہ محبت ہے. محبت کی ایک انتہا ہے کہ مطلب آپ پورے 14-15 دنوں سے لگاتار رات کو ڈیوٹی بھی دو، دن کو جو ہے نا جاگتے بھی رہو، اپنے وزٹرز جو مہمان آتے ہیں ان کو مہمان نوازی بھی دو کیمپ، اور رات کو ڈیوٹی دو. بالکل مطلب خان صاحب خود ملے ہیں؟ ہاں، ایک دن بلایا تھا انہوں نے KP ہاؤس میں. بس جب دکھتے ہیں مطلب ہمارا چاند نظر آ جاتے وہی ہماری ملاقات ہے، انشاءاللہ ہوگی. تو خان صاحب جب نعرہ لگاتے ہیں کہ ہم کوئی غلام ہیں تو سننے کے بعد کیا فیلنگز آتی ہیں؟ فیلنگز تو کیا، ایسا ہی لگتا ہے جیسے کوئی سردیوں میں برف باری میں آپ کو ٹھنڈا پانی پھینک دے، سارے بال ایسے کھڑے ہو جاتے ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور دل کیا کرتا ہے پھر، کیا کرے بندہ؟ وہ تو پھر ڈی چوک والا ماحول بنتا ہے. تو کیا تیار ہیں خان صاحب کی دوسری کال کے لیے؟ الحمدللہ ہر وقت تیار ہیں، سارے ورکر تیار ہیں. اسپیشلی انصاف یوتھ ونگ ہمیشہ کے لیے فرنٹ لائن پہ لڑی ہوئی ہے اور آگے بھی لڑے گی، اور انشاءاللہ خان کے مایوسی تو نہیں؟ خان صاحب نے کچھ دن کا بیچ میں وقفہ لے لیا، جو جوش بنا ہوا تھا جوش آ گئی ہے کوئی نہیں. خان صاحب کے سپاہی ورکرز ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی کال کی دیری ہوتی ہے، جوش میں تو ہر وقت ہوتے ہیں، دن رات ہوتے ہیں، چاہے سال بھی گزر جائے نا وہ ہر وقت جوش میں ہی ہوتے ہیں. بس تو جس دن خان صاحب کی حکومت چینج ہوئی تھی، خان صاحب نے ایک ڈائری پکڑی تھی اور PM ہاؤس سے نکل آئے تھے، وہ دیکھنے کے بعد کیا جذبات تھے آپ کے؟ یہ ذرا مشکل سا سوال پوچھ لیا. اس ویڈیو تو سوشل میڈیا پہ کافی آئی تھی، مطلب جو وہ بیان کرنے کے حالات نہیں تھے. وہ جو اس نے وکٹری کا نشان بنایا، ڈائری اٹھائی، مطلب ہر کوئی دل میں رو رہا تھا. کوئی کسی کے آنسو نظر آ رہے تھے، کسی کے نہیں آ رہے تھے، مطلب بالکل. تو اپنے گھر والوں کے لیے، ماں باپ کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے یا کسی اور کے لیے کبھی ایسے رات باہر گزاری ہے، رات جاگ کے؟ زیادہ تر تو نہیں گزاری. تو خان صاحب سے محبت زیادہ پھر؟ بہت زیادہ ہے الحمدللہ. تو خان صاحب نے سب سے بڑی چیز آپ میں کیا تبدیلی لے کے آئے آپ کی اپنی ذات میں، جو خان صاحب کی وجہ سے آئی ہے؟ چوروں کو پہچان گیا ہوں میں اچھی طرح سے. ملک کے جو بڑے بڑے چور ہیں، خان صاحب کی یہ میری لائف کا ٹرن اوور کہ میں ان کو جان گیا ہوں، اور پوری عوام جان گئی ہے. ایونلی ایلیٹ کلاس بھی جان گئی ہے اور غریب لوگ بھی جان گئے کہ یہ چور ہیں، واقعی میں ملک کو لوٹنے والے یہی ہیں. تو کب تک یہ دیکھ رہے ہیں یہ جو حکومت ہے یہ چل رہی ہے اور خان صاحب دوبارہ آئیں گے؟ انشاءاللہ زیادہ دن نہیں لگیں گے، اور الیکشن ہونے والے ہیں بہت جلد. تو گرمی میں زیادہ گرمی تو نہیں ہو جائے گی اسلام آباد میں؟ ہونے تو والی ہے انشاءاللہ. اور گرمی تو ایسا ہے کہ ٹیمپریچر بالکل ہائی. جو رانا ثناء اللہ دھمکیاں دے رہا ہے، رانا ثناء اللہ کو کیا میسج دیں گے بھائی؟ رانا ثناء اللہ کو اور دھمکیاں زیادہ دیں گے تو وہ کنفیوز ہو جائے گا. میں تو ان کو یہی کہوں گا کہ وہی علی بھائی والی ویڈیو دیکھیں، وہ بار وہ دیکھ کے اس کو جو ہے نا اس کے ہوش مطلب ٹھکانے آئیں گے، مطلب وہ ہوش میں رہے گا.